बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन चैनल सुनने वालों को शाह हुसैन इब्न 18 साल इलाका रूहानी स्कॉलर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मोअज़्ज़ज़ सामीन कराम, अल्लाह ताला आपको खैर खैरियत से रखे। आज हम अपने मामूल के मुताबिक नए मज़मून की वीडियो आपको पेश कर रहे हैं। आज हमारा मज़मून है कि अगर आपके साथ कोई ज़्यादती हो गई है या आपका कोई नुकसान हो गया, मतलब चोरी हो गई है, डकैती हो गई है, बदमाशी हो गई है, किसी भी किस्म की आपके साथ ज़्यादती हो गई है या आपका नुकसान हो गया है और आपके मामले में कोई आप इतने कमज़ोर आदमी हैं कि कोई हक़ की शहादत देने को तैयार नहीं है, तो इसमें क्या करना चाहिए, आपको हक़ कैसे मिल सकता है। आज हम इस वीडियो में आपको ऐसे शहादती पेश करेंगे कि जिनको दुनिया की कोई ताकत इंशाअल्लाह तआला बदल नहीं सकेगी। समझ आया? तो वीडियो को आखिर तक गौर से सुने और वीडियो को आगे सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक किया करें और दोस्तों को भी शेयर किया करें। तो ऐसी वीडियो पेश करने की ज़रूरत क्यों पेश आई, पहला सवाल ये और इसका मैं थोड़ा सा आपको जवाब दूंगा। जब किसी माशरे में कोई हक़ की शहादत देने को तैयार ना हो, जब किसी माशरे में सिस्टम मौजूद हो, उस सिस्टम में भी कट विलट की जाती हो, यानी कट पाड़े किए जाते हों, हक़ बयान छुपाया जाता हो, हक़ अयान ना किया जाता हो, जब किसी माशरे में कोई किसी का साथ देने को तैयार ना हो, किस वजह से कि इस आदमी से हमको क्या मिलेगा, यानी वो गरीब है, लाचार है, मजबूर है, कमज़ोर है इसलिए, या किसी भी वजह से, तो उस वक्त अदल कैसे मिले, दुनिया कैसे देखे कि किसकी ज़्यादती है किसकी नहीं है, किसका वाक़या कौन मुजरिम है कौन साफ़ है, तो क्या करना चाहिए। इसके लिए मैं तसल्ली से आपको, क्योंकि यहाँ वीडियो होती है हमको सोच समझ कर बोलना पड़ता है, तो बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं जो ज़हन में बैक वक्त बाज़ औक़ात नहीं होते, इसलिए ज़रा तसल्ली से आप वीडियो को सुने आखिर तक। आपको ये लह अमल इसका तरीका गारंटी शुदा आज बताया जाएगा इस वीडियो में। तो जब मामला ऐसा पेश आ जाए, माहौल ऐसा हो, माशरा ऐसा हो, इंसान इतना कमज़ोर हो, उसके साथ ज़्यादती भी हो गई है, उसके साथ कोई साथ देने को तैयार नहीं है, कोई हक़ की शहादत देने को तैयार नहीं है, खुद कोई हक़ को हक़ कहने को तैयार नहीं है, उस वक्त सैल को क्या करना होगा। इसमें मैं आपको पहले ये भी बता दूं थोड़ा सा कि सैल भी वो होना चाहिए जिसने सहमन यानी कुदरतन या भूल चूक से गलती अल्लाह ताला माफ़ करता है। अल्लाह ताला के कानून में वो गलती माफ़ नहीं है जो आप जान बूझ कर सोच समझ कर करेंगे। तो अगर बग़ैर सोचे समझे कोई गलती है तो वो माफ़ हो सकती है, और कोई मुग़ालते में गलती है या भूल कर गलती है तो वो बिल्कुल माफ़ है। तो सैल कैसा होना चाहिए, पहली शर्त ये है, सैल वो होना चाहिए जिसने ज़िंदगी में होश हवास से लेकर उसके इस अदालत में पहुंचने से पहले तक किसी रूह के साथ अपने इख्तियार तक जानबूझकर ज़्यादती न की हो, जुल्म जबर तशद्दुद न किया हो, धोखा फराड न किया हो, किसी की बदवा न ली हो। मेन मसला किसी की जानबूझकर बदवा न ली हो। बदवा तो उस वक्त ही नहीं ली होगी ना कि जब जानबूझकर किसी के दिल से ठंडा साल निकलवाने की कोशिश नहीं की होगी, तरसवाने की कोशिश नहीं की होगी, बहकाने की कोशिश नहीं की होगी, यारमाल बरगलाने की कोशिश नहीं की होगी, यारमाल बनाने की कोशिश नहीं होगी, उस वक्त बदवा नहीं ली होगी। जब इनमें से कोई कोशिश किसी ने की होगी तो फिर उसने बदवा ली होगी, फिर सैल के लिए वो अदालत काम नहीं करेगी जो इब्न 18 साल इलाका शाह को बताएगा। तो सैल जब खुद उसने ज़िंदगी अल्लाह ताला के फजल व करम से बहकाने, वरगलाने, यारमाल बनाने, फराड चक्कर, धोखा करने, किसी को अजियत देने, किसी की बदवा लेने से अपने अख्तियार तक महफूज रहा और उसको नुकसान पहुंचाया गया, और ऐसे तरीके से पहुंचाया गया कि उसका कोई शहादती भी नहीं है या शहादत देने को तैयार भी नहीं है। तो उसको क्या करना चाहिए, वो जनाब मन सीधा डायरेक्ट बंदा ना चीज़ को मिलेगा। बंदा ना चीज़ का मोबाइल नंबर हर वीडियो में होता है, डायरेक्ट मिलेगा, पहले रब्ता करेगा फिर डायरेक्ट मिलेगा। डायरेक्ट मिलने के बाद क्या होगा, पहले वो बंदा जिसका नुकसान हुआ है, जिसको नुकसान पहुंचाया गया है किसी भी तरीके से, कोई भी नुकसान,
پہلے وہ اپنے دشمنوں کا تعین کرے گا، یعنی میرے چور کون ہیں، یا ڈکیٹ کون ہیں، یا بدماش کون ہیں، یا مجھے بہکانے والے کون ہیں، یا رگمال بنانے والے کون ہیں، یا میرے سامنے جان بوجھ کر مجھے اذیت دینے کی کوئی حرکات کروانے والے کون ہیں۔ یعنی پہلے وہ اپنے مجرموں کا تعین کرے گا کون ہے۔ اگر مجرم ڈائریکٹ اس کو نہیں ملتے تو پھر اس کو یہ اندازہ تسلی سے کرنا ضروری ہوگا کہ آیا یہ جو جرم ہوا ہے، یہ جو میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کے ساتھ کون لوگ ہو سکتے ہیں، یعنی شک، سمجھا؟ پھر شک کی بنا پر ان لوگوں کا تعین کرنا ہوگا۔ تو اس کے بعد بندہ ناچیز نے اس سیل نے پہلے بندہ ناچیز ابن 18 سالہ علاقہ سے جو آپ سے مخاطب ہے اس وقت جو بول رہا ہے، اس سے رابطہ کرنا ہوگا۔ پھر بعد میں اس کو آ کر سب لوگوں کے سامنے ملنا ہوگا۔ سب لوگوں کو مطلب یہ کہ چھپ کر ملنے کی ضرورت نہیں ہے، ملنا ہوگا۔ ملنے کے بعد کیا لاہ عمل ہوگا؟ وہ آدمی جو سیل کے مجرم ہیں، خواہ وہ براہ راست مجرم ہیں، خواہ وہ مجرموں کے رسے کیر ہیں، خواہ وہ مجرموں کے ساتھی ہیں، کوئی ہیں، یعنی سیل نے جن کو مجرم قرار دیا، تو وہ آدمی اور بندہ ناچیز اور سیل اور مجرم تینوں کو چیلنج دیا جائے گا کہ شیروں کے جنگل میں جائیں گے سارے، ادھر جا کر تسلی سے بیٹھیں گے۔ کتنے دن؟ 40 دن۔ جناب من سیل نے میں جو شرائط بتا گیا اس شرائط پر زندگی میں کار بند رہا، یعنی اس نے اللہ کے قانون کی دشمنی نہیں کی اور اس کے ساتھ زیادتی ہوئی، تو جناب یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے مجرموں کو شیر ادھر کے ہڑپ کر جائیں گے اور سیل بالکل زندہ واپس آئے گا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بندہ ناچیز میں محفوظ واپس آئے گا۔ ہاں، یہ ڈر تو وہ تو درندہ ہے، وہ جانور ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ نہیں کہ سیل اکیلا جائے گا یا اس کے مجرم اکیلے جائیں گے، نہیں، بندہ ناچیز آگے ہوگا، سیل دائیں طرف، ایک قدم اس کے پیچھے ہوگا اور اس کے مجرم بائیں طرف بندہ ناچیز کے 2 قدم، ایک قدم وہ بھی پیچھے ہوں گے، یعنی بندہ ناچیز پہلے آگے ہوگا، شیر جب سامنے آئیں گے تو میڈیا کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے۔ سمجھ آئی بات کی؟ حق ہو جائے گا، دودھ کا دودھ ہو جائے گا، پانی کا پانی ہو جائے گا۔ آگے میں آپ کو تھوڑی سی تشریح بتا دیتا ہوں۔ شیر ایک ایسا جانور ہے، ویسے بہت سارے جانور ایسے ہیں، لیکن شیر ایک ایسا جانور ہے جو انسان کو اور اللہ کے قانون کو پہچانتا ہے کہ اللہ کے قانون میں کون زیادہ بہتر ہے، کون زیادہ برا ہے۔ تو شیر کے پاس جب فیصلہ جائے گا تو جو اللہ کے قانون میں بہتر ہے وہ صحیح سلامت واپس آئے گا، اس کے مقابل جو اس کی نسبت برا ہے اس کو شیر ادھر ہڑپ کر کے ختم کر جائیں گے۔ امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور جو سیل ایسا ہو بے شک رابطہ کرے، بندہ ناچیز حاضر ہے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ، السلام علیکم۔